अस्सलाम वालेकुम जी। क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों ज़रूरी थी। बतौर मुआशरा हमारे ऊपर, बतौर कौम हमारे ऊपर क़यामत यानी हैवक बर्पा हो चुकी है। मगर शायद हम क़यामत सिर्फ़ उसी को समझते हैं जिसके बाद सिर्फ़ हश्र का मैदान लगेगा, हमारे नामा अमाल हमारे सामने होंगे और हमें कोई मौका दोबारा नहीं मिलेगा कि हम अपनी इस्लाह कर सकें। क़यामत वही है जो हमारे पास बैठे किसी भी शख्स पर गुज़र रही होती है, मगर हमें उसके बारे में इल्म नहीं होता। मैं बहुत दिनों से हिम्मत जमा कर रही थी बात करने की, मगर जब भी बात करने की कोशिश करती हूँ, कोई ना कोई नई वीडियो सामने आई होती है, कोई ना कोई नया बयान सामने आया होता है, किसी ना किसी हवाले से ऐसी खबर मिलती है कि दिल फिर से बोझल और भारी हो जाता है। जी बिल्कुल, मैं बात कर रही हूँ रानीपुर की कमसिन फ़ातिमा की। आप में से बहुत सारे लोग इस बात से आगाह होंगे कि फ़ातिमा के साथ कितना जुल्म हुआ है, कितनी क़यामत तोड़ी गई है उसके ऊपर, और कितनी बार क़यामत टूटी है उस बेचारी मासूम फ़ातिमा के ऊपर, जिसको इस जालिम दुनिया के बारे में कुछ इल्म नहीं था। फ़ातिमा जिसको उसका बाप मुरीद के तौर पर अपने पीर असद शाह, जो कि दरिंदा कातिल है, उसकी खिदमत के लिए उस हवेली में छोड़ कर आया था, जिस हवेली में उसको आखिरकार मौत के मुंह में पहुंचा दिया गया। फ़ातिमा की पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो कल से शाया हुई है, कल परसों से। मैंने डिटेल पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो सोशल मीडिया से उठा के पढ़ी है। किसी भी चूँकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज में है, तो बहुत सारे लोग शायद उसको ना समझ सकते हों। कोर्स हमारा वे ऑफ मीडियम जो है वो इंग्लिश नहीं है, लिहाजा मैं उसमें से जो इम्पोर्टेंट बातें हैं वो आपके सामने रखना चाहती हूँ। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर ये सामने आया है कि स्कल का जो एरिया है, इसको जब एग्ज़ामिन किया गया है, इसमें भी चोटों के निशान पाए गए हैं। नेक के एरिया पर जाएं, नेक रीजन भी अफेक्टेड है, उस पर भी निशानात मिले हैं। थॉरैक्स रीजन पर निशानात मिले हैं, छाती पर बहुत सारे निशानात मिले हैं। और इसके साथ साथ जब एब्डोमिनल और पेल्विक एरिया की बात करते हैं, तो बताया पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने इंकशाफ किया है कि फ़ातिमा बेचारी का पेल्विक एरिया एडवांस स्टेज पर था गलने सड़ने की, यानी उसके अंदर गलने सड़ने का अमल एक अगली हद तक शुरू हो चुका था। और अगर हम अगर एक्सटर्नली बात की जाए तो एक्सटर्नल जेनिटेलिया वाज टर्न्ड इनटू ब्लूइश कलर, क्राइटोरिस साइज वाज एनलार्ज्ड एंड हाइमन वाज बर्स्ट, यानी एक्सटर्नली जो ऑर्गन है उसके जो हसास अज़ा थे या नाजुक अज़ा थे, जो सेंसिटिव पार्ट थे, वो बैड कंडीशन में थे। मैं क्या कहूँ इस सिलसिले में कि बहुत बुरी हालत में पाए गए हैं। फ़ातिमा के जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसमें ये बताया गया है कि विजाइनल पेनिट्रेशन हुई है, कई बार हुई है। एक्सटर्नली बॉडी के जो पार्ट थे, जो उसके नाजुक अज़ा थे, वो बुरी तरह से मुतासर हैं। उनका रंग बदल चुका था, उनके साइज़ में वाज़िया नुमायां तौर पर तब्दीली आ चुकी थी। और फिर पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये इंकशाफ किया गया है कि वो दरिंदा कातिल वहशी उस बच्ची के साथ दो तरफ़ा जिनसी ताल्लुकात को दो अतराफ़ से वो उस पेनिट्रेशन करता रहा है, यानी वेजाइनल पेनिट्रेशन प्लस एनल पेनिट्रेशन। आप उसकी दरिंदगी का हिसाब लगाएं और क्या
وہ معصوم بچی جسے اپنا دفاع کرنا آتا ہی نہیں تھا، وہ اس بات کو ڈیزرو کرتی تھی؟ پھر یہ بتایا گیا ہے پوسٹ مارٹم میں کہ وہ رات، جس رات کی ویڈیو وائرل ہے، کہ بچی جو ہے وہ فرش پہ لیٹی ہوئی ہے، جہاں وہ تکلیف کے عالم میں بار بار اٹھتی ہے، اور وہ وحشی درندہ بیڈ پہ لیٹا ہوا ہے۔ رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس کی موت سے، یعنی بچی فاطمہ کی ڈیتھ سے بھی کچھ دیر قبل اس کے ساتھ متعدد بار دوبارہ زیادتی کی گئی ہے، اور پوسٹ مارٹم رپورٹ میں یہ واضح طور پر کہا گیا ہے کہ بچی کی ڈیتھ کی وجہ زیادتی سامنے آئی ہے، کیونکہ اس کے ساتھ اتنی بار زیادتی کی گئی ہے کہ وہ اس کی موت کا باعث بنی ہے، اور پھر ویجائنل پلس اینل پینیٹریشن ہوئی ہے، تو بچی جو ہے وہ اس کی موت واقع ہوئی ہے تکلیف کے عالم میں، یا جس طرح سے بھی ہوئی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اور یہ بات بھی بتاتی چلوں کہ اس بچی کے جسم پر 9 جگہ پر، 9 مقامات پر تشدد کے نشانات ملے ہیں، جس میں پیشانی، کمر، گھٹنا، پاؤں، بہت کچھ شامل ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بچی کو نہ صرف سیکشول بلکہ فزیکلی بھی ٹارچر کیا جاتا ہے، یعنی فزیکل پلس سیکشول ٹارچر، اور اس کے رزلٹ میں بچی مینٹلی بھی ٹارچر رہی ہے۔ ہاں، اب بات کریں تو کیا بطور باپ اس شخص کی ذمہ داری نہیں تھی، فاطمہ کے باپ کی، کہ وہ اپنی بیٹی کی خیر خبر رکھتا؟ یہ لوگ 2 ٹائم یا 2 وقت کے روٹی کی خاطر، 2 نوالوں کی خاطر اپنی اولاد کو اس طرح کے وحشی صرف درندوں کے سامنے پھینک آتے ہیں۔ تو یہیں پر پھر کیا یہ ضروری نہیں ہے اس معاشرے کے اندر آگاہی پیدا کی جائے کہ اگر آپ اپنی اولاد کو، بے شک اس دنیا میں آنے والا ہر انسان اپنا رزق لے کے آتا ہے، مگر اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنانے کے بعد اس کو یہ اختیار دے دیا ہے کہ وہ اپنی عقل کو استعمال کرے، لہٰذا جتنے بچوں کو آپ صحیح طرح سے پرورش کر سکتے ہیں اور ان کو روزی روٹی کا بندوبست کر سکتے ہیں، بہتری اسی عمل میں ہے کہ آپ اتنے ہی بچے پیدا کریں، نہ کہ بچوں کو پیدا تو کر لیں اور بعد میں ان کو روزی روٹی کے لیے اس طرح کے درندوں کے آگے ڈال دیں۔ یہ درندے اسی کتے کی مانند ہیں جو قصاب کی دکان کے باہر بھوکی نظروں کے ساتھ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس معصوم فاطمہ کا کوئی قصور نہیں تھا، مگر کیا ہم صرف اسی بات کے گرد گھومتے ہوئے رہ جائیں گے؟ ہر روز تو یہ واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں۔ گھریلو تشدد کا معاملہ ابھی 2 سے 3 ویک پہلے، وہ جو کم سن بچی رضوانہ ہے جس پر جج کی اہلیہ نے تشدد کیا، وہ کیس سامنے آیا۔ اس سے پہلے زینب کا ریپ کیس پلس قتل کیس سامنے آیا، اور اس طرح کے بے شمار واقعات ایسے ہیں جو میڈیا کی آنکھوں کے سامنے آتے ہی نہیں ہیں، جن پر سے پردہ اٹھایا ہی نہیں جاتا، جو رپورٹ ہی نہیں ہوتے ہیں۔ کیا ہم صرف اسی بات کو کرتے رہیں گے کہ ہمیں یہ سن کر دکھ ہوا، ہم رنجیدہ ہوئے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب بات اس حد تک اور اس نہج تک پہنچ چکی ہے کہ ہم سب کو مل کر آواز اٹھانی ہوگی کہ وہ تمام گھنونے کردار جو اس طرح کے گھنونے جرم کے اندر شامل ہیں، ان کو ریاست پوری ذمہ داری کے ساتھ سزا دے، اور ریاست سر عام لٹکا کر ان کو پھانسی دے، ان کو نشان عبرت بنائے، تاکہ اس طرح کے وحشی نفسیاتی لوگ جو ہیں وہ اس معاشرے کی جان چھوڑ دیں۔ اپنی آواز کو فاطمہ کے لیے، زینب کے لیے اور فاطمہ جیسی کئی بچیوں کے لیے ضرور اٹھاتے رہیے۔ بہت افسوس کے ساتھ، پاکستان زندہ باد۔